अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 9 जून 2026 और दिन है मंगल का। कोई दिन ऐसा नहीं गुज़रता कि जब बलूचिस्तान में या केपीके के किसी शहर में दहशत गर्दों की जानिब से दहशत गर्दाना कार्रवाई ना की गई हो। यही वजह है कि गुज़श्ता 3 हफ़्तों से सिक्योरिटी मामलात के हवाले से मैं वीडियोज़ आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, क्योंकि पॉलिटिकल हवालों से मेरे हज़ारों दोस्त हैं, सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों यूट्यूबर दोस्त हैं जो सियासी मामलात के हवाले से आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते रहते हैं। लेकिन मुझे लगा कि हमारे जो बलूचिस्तान का इलाका है और जो केपी का इलाका है और जो यहाँ पे दहशत गर्दों की कार्रवाइयाँ होती हैं वो ज़रा नेगलेक्टेड है, उसको ज़्यादा मौज़ूए बहस नहीं बनाया जाता। इसलिए आजकल ज़्यादातर फोकस मेरा इन्हीं मामलात पे रहता है। अब आ जाएं केपीके का जो दारुल हुकूमत है पेशावर, उसमें एक इंतहाई अफसोसनाक हमला हुआ है टीटीपी की जानिब से। टीटीपी का लफ्ज़ मैं इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि उन्होंने बाकायदा इसकी ज़िम्मेदारी कबूल कर ली है। हुआ क्या है, पेशावर में एक मज़ाफ़ाती इलाका है हसन खेल। ये हसन खेल पहले कबायली इलाका था, एफआर का इलाका था, लेकिन आपको याद है कि पीएमएलएन के प्रीवियस टेन्योर में कबायली इलाकों को जो शहरी इलाके हैं उनके साथ चूँकि ज़म किया गया, इसलिए अब उनको कबायली इलाका नहीं कहेंगे। तो ये हसन खेल के साथ फिर लगता है दरा आदम खेल, और दरा आदम खेल जो है ज़ाहिर है ये कोहाट के साथ आ जाता है। तो गोया यहाँ पे मिजाज जो है इस इलाके का हसन खेल का और उसके साथ मुत्तसिल जो आदम खेल का इलाका है दरा आदम खेल का, ये कबायली मिजाज के लोग हैं। वहाँ पे एक एफसी की पोस्ट को निशाना बनाया गया है। टीटीपी के दहशत गर्दों ने वहाँ पे धावा बोला है और टीटीपी के मुताबिक जो है 11 सिक्योरिटी एहलकारों को शहीद किया गया है। ज़ाहिर है वो तो शहीद का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे, लेकिन जो पुलिस ज़राए हैं, जो गैर जानिबदार ज़राए हैं, वो ये कह रहे हैं कि 6 एफसी एहलकारों की शहादतें हुई हैं और कुछ अफसरान जो है वो 7 बता रहे हैं। तो बहरहाल 6 या 7 एफसी एहलकार शहीद हुए हैं और 8 के करीब एफसी एहलकारों को वो 7 उठा कर ले गए हैं, अगवा करके ले गए हैं। ये एक वाक़या हुआ है। अब आ जाते हैं इस बात पे कि देखिए पहले एक दो सवालात हैं जो जहनों में उठते हैं कि देखिए ये एफसी एहलकारों को अगवा करके भी साथ ले जाते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये जत्थों की शक्ल में 30-30, 40-40, 50-50 टोलियों की शक्ल में आकर पोस्ट को निशाना बनाकर सिक्योरिटी एहलकारों को साथ ले जाकर आखिर ये चले कहाँ जाते हैं? या तो फिर ये उड़न तश्तरी पे आते हैं, कोई उड़न तश्तरी पे, जिस तरह एक फ़िल्मी सीन होता है ना कि उड़न तश्तरी पे आए, नीचे उतरे, फ़ौरन जो है ना बिजली की तरह उन्होंने कार्रवाई की, फिर उड़न तश्तरी पे बैठकर जो है वो वापस चले गए। या तो ये हो या फिर ये हो कि इन्होंने कोई सलेमानी टोपी पहन रखी हो जो कि नज़र भी ना आते हों ये, और कार्रवाई करके फिर गायब हो जाते हों। तो ये 2 सूरतें हैं ना। और असल में जो चीज़ है कि ये गायब फिर चले कहाँ जाते हैं और इन लोगों को कहाँ पे रखते हैं। तो इसमें जो मेरे कुछ माहिरीन के साथ बात हुई, उन्होंने कहा कि देखिए ये जो पेशावर के आसपास जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं बड़े मतलब खैबर भी लगता है, वादी तिरा भी लगता है, जमरूद भी लगता है, आदम खेल दरा आदम खेल भी लगता है। फिर इस तरह चलते जाएँ अफ़गानिस्तान के साथ फिर 2 अतराफ़ से जो है पेशावर की सरहद वगैरह लगती है। तो वो कहते हैं कि मज़ाफ़ाती इलाकों में या तो जो लोग हैं कुछ देहातों के वो इनसे खौफज़दा हैं, वहाँ पे उन्होंने ठिकाने बनाए हैं, ज़ेर ज़मीन पर ये सुरंगें बना लेते हैं, ये भी मैं आपको बता दूं, और ऐसे अंदाज़ में बनाते हैं कि आप उधर से ऊपर से गुज़र रहे होंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो या तो मज़ाफ़ाती इलाकों में ऐसी सुरंगें बनाई हैं या कुछ लोग मज़ाफ़ाती इलाकों में उनसे खौफज़दा हैं, उन्होंने उनको पनाह दी है, उस जगह पर रखा गया है। तो यही एहतमालात हो सकते हैं ना, क्योंकि ऐसे तो नहीं हो सकता कि यहाँ पे ये कार्रवाई करके फ़ौरन जो है वो चले जाएं, जनाब अफ़गानिस्तान चले जाएं। अब टीटीपी ने इसकी बाकायदा ज़िम्मेदारी कबूल की है और कमांडरों के नाम लेते हुए उन्होंने कहा कि फ़लाँ जो हमारे कमांडर्स मारे गए थे ये हमने उनका बदला लिया है। अब मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान
اور افغانستان کے تعلقات گزشتہ 6-7 مہینوں سے انتہائی کشیدہ ہیں۔ پاکستان نے ہر قسم کی ٹرانزٹ ٹریڈ، ہر قسم کی تجارت گزشتہ اکتوبر سے معطل کر رکھی ہے افغانستان کے ساتھ، اور درست کی ہے، کیونکہ پاکستان کا موقف یہ ہے کہ وہاں پہ جو القاعدہ ہے، داعش خراسان کے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، اور 20 دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہاں پہ، اور 23,000 کے قریب دہشت گرد ہیں۔ تو پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو سہولت کاری ہوتی ہے، دیکھیں 4 قسم کے سہولت کاریاں ہوتی ہیں پاکستانی موقف کے مطابق۔ پاکستانی انٹیلیجنس گیدرنگ جو ہوئی ہے کہ ایک تو آپریشنل سپورٹ افغانستان سے ہے، انفارمیشنل سپورٹ افغانستان سے ہے، لاجسٹک سپورٹ افغانستان سے ہے، آئیڈیولوجیکل سپورٹ جو ہے وہ افغانستان سے ہے۔ تو پاکستان کا یہ عزم ہے کہ ہم کارروائیاں کریں گے، اور کی ہیں۔ ابھی 1.5-2 مہینے کے درمیان آپ نے دیکھا ہے کہ پکتیا پہ پاکستان نے فضائی کارروائی کی، سٹرائکس کیے باقاعدہ، پکتیکا پہ سٹرائکس کیے، خوست پہ سٹرائک کیے، اور اس کے علاوہ کھندار پہ کیے، ایون کہ کابل اور غزنی کو بھی جو ہے پاکستانی ایئر فورس نے نشانہ بنایا ہے۔ لیکن رد عمل میں پھر ظاہر ہے وہ کارروائیاں کرتے ہیں۔ بٹ یہ جو مسئلہ ہے، اب مجھے لگتا ہے کہ جو انفارمیشن ہمیں ملی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستانی فورسز مکمل طور پہ تیار ہیں۔ محرم کے بعد بس اب دمادم مسکر اندر کرنے کے لیے تیار ہے کہ بس بہت ہو گیا ہے، اور افغانستان کی کسی یقین دہانی پہ پاکستان اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ پاکستانی حکام کا موقف ہے کہ درجنوں بار یہ جو ہے ہم نے یہاں پہ دہشت گردانہ کارروائیوں میں پاکستانی بھی پکڑے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ پاکستانی نہیں ہیں، لیکن افغانی بھی ہیں، اور افغانیوں کو گرفتار کر کے ان کی باقاعدہ شناخت کر کے افغان حکام کے حوالے پورے انفارمیشن کی ہے، لیکن انہوں نے یہ یقین دہانیاں کرائی کہ ہم کارروائی کریں گے، لیکن آج تک کوئی کارروائی نہیں کی۔ تو اس لیے پاکستان ان کی کسی یقین دہانی پہ اب اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو 10 محرم کے بعد عین ممکن ہے کہ پاکستان ایک بھرپور کارروائی کرے افغانستان کے خلاف، اور افغانستان کے خلاف دیکھیے عام افغانیوں کے ساتھ تو ہماری دشمنی نہیں ہے نا، عام افغانیوں کے ساتھ پاکستان کی دشمنی تو نہیں ہے۔ جو ٹکانے ہیں، جو انٹیلیجنس انفارمیشن جو پاکستانی حکام کے پاس ہوتی ہیں، ڈیفینیٹلی ہوتے کہ ان کے مراکز اور کیمپس اور ٹریننگ سینٹرز کہاں پہ ہیں اور کہاں سے ان کی سہولت کاری کی جاتی ہے، تو انہی کو نشانہ بنایا جائے گا۔ اب ماہ رمضان آ گیا تھا، پھر ذی الحج کا مہینہ آ گیا، پھر محرم کا ہے، تو اس لیے ماہ رمضان میں، ذی الحج میں ان چیزوں کو، ان جنگ و جدل کو جو ہے نا درست نہیں سمجھا جاتا، معیوب سمجھا جاتا ہے، اور پھر ماہ محرم میں تو 10 محرم کے بعد بھی آپ دیکھیں گے کہ یہ ماحول جو ہے گرم ہو جائے گا، اور ٹی ٹی پی جو ہے وہ مسلسل جو ہے اس قسم کی کارروائیوں سے باز نہیں آ رہی۔ پورا کے پی کے انہوں نے نشانے پہ رکھا ہوا ہے۔ بنو میں آپ کو میں نے بتایا تھا 3-4 ہفتے پہلے کہ پے در پہ واقعات ہو رہے تھے، لکی مروت کو دیکھ لیں، کرک کو دیکھ لیں، کوہاٹ کو دیکھ لیں، اب پشاور کو دیکھ لیں، 4 میں ایون کے مولانا فضل الرحمان صاحب کے قافلے پہ خودکش حملے کی تیاری تھی، اور وہاں پہ داعش خراسان کے حوالے سے یہ خبریں ہیں کہ انہوں نے تیاری کی ہوئی تھی۔ تو ظاہر ہے اس قدر یہ پینیٹریٹ کر چکے ہیں، تو اب ان کے سامنے ریاست ہتھیار تو نہیں ڈال سکتی، اور نہ ہی ڈالنا چاہیے، کیونکہ یہ لوگ کسی رحم کے مستحق بھی نہیں ہیں، اور دوسرا یہ کہ یہ شرافت کی زبان سمجھتے بھی نہیں ہیں۔ بس یہی گزارشات کرنی تھی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے، اور اللہ پاک جو ہے ہم سب کو خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔